Hello, dear friends. Today our topic is Martin Luther and print. मार्टिन लूथर कौन थे और प्रिंट ने इसकी किस तरह हेल्प की, इसके बारे में हम आज जानने की कोशिश करेंगे। तो इससे पहले हम देखते हैं कि जोहान गुटनबर्ग ने 1430s में फर्स्ट मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस डेवलप किया था और धीरे धीरे जो ये प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी थी ये दुनिया के दीगर मुल्कों तक पहुंच गई। तो इस तरह एक जो है किताबें प्रिंटिंग प्रेस की मदद से तैयार होने लगी और जो ये प्रिंट क्रिएटेड द पॉसिबिलिटी ऑफ वाइड सर्कुलेशन ऑफ आइडियाज एंड इंट्रोड्यूस्ड न्यू वर्ल्ड ऑफ डिबेट एंड डिस्कशन। प्रिंट की मदद से आइडियाज सर्कुलेट हो गई और एक नई दुनिया कायम हो गई, डिबेट एंड डिस्कशन का दौर शुरू हो गया। क्योंकि जो लोग स्कॉलर्स थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, वो अपने आइडियाज़ लोगों तक पहुंचाते थे थ्रू प्रिंट मटेरियल। और इस तरह अब हर बात पे पहले डिबेट डिस्कशंस होते थे कि ये सही है गलत है। तो अब डिबेट एंड डिस्कशन का जो दौर है वो शुरू हो गया प्रिंट की मदद से। प्रिंट ने बहुत सारे लोगों की हेल्प की है। इससे जो रिफॉर्मर्स थे, सोशल रिफॉर्मर्स या रिलीजियस रिफॉर्मर्स थे या स्कॉलर्स थे, जो अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, तो प्रिंट की वजह से इनको काफ़ी ज़्यादा मदद मिली है। अब वो प्रिंट की मदद से लोगों तक अपने ख़यालात पहुंचाते थे, क्योंकि प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है, बुक्स अब ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगी प्रिंटिंग प्रेसेस की वजह से। तो ऐसा ही एक रिलीजियस रिफॉर्मर मार्टिन लूथर था। तो मार्टिन लूथर जो था वो रिलीजियस रिफॉर्मर था। वो रिलीजन में रिफॉर्म लाना चाहता था, क्योंकि जब प्रिंटिंग प्रेस एस्टेब्लिश हुए, डेवलप हुए, जब प्रिंट टेक्नोलॉजी जो है जब वो फैल गई, तो हम उस वक्त देखते हैं कि जो रोमन कैथोलिक चर्च जो था वो मोस्ट पावरफुल इंस्टीट्यूशन के तौर पर उभरा था। क्योंकि चर्च का काम था लोगों को मॉरल एजुकेशन देना, लोगों को रिलीजियस एजुकेशन देना। लेकिन चर्च जो था अब धीरे धीरे करप्शन का अड्डा बन चुका था। वो जो रिलीजियस अथॉरिटीज़ एक्चुअली पोप्स वगैरह जो थे वो ट्रैक से थोड़ा वो भटक गए थे और उन्होंने क्या किया, वो अब जो चर्च को पैसा मिलता था डोनेशन वगैरह, वो इसको अपने इस्तेमाल करते थे, अपने लिए इस्तेमाल करते थे। वो आरामदेह ज़िंदगी गुजारते थे। धीरे धीरे लोगों पे टैक्स उनसे वो लेते थे और मज़े से वो जी रहे थे। इसका मतलब है कि अब जो चर्च जो था, जो रोमन कैथोलिक चर्च जो था, वो तो करप्शन का अड्डा बन चुका था। ज़्यादा पैसे हासिल करने के लिए उन्होंने एक प्रैक्टिस मतलब शुरू की थी, जिस प्रैक्टिस का नाम था सेल ऑफ इंटेलिजेंस लेटर्स। इंटेलिजेंस लेटर्स उन्होंने एक प्रैक्टिस शुरू की थी, सेल ऑफ इंटेलिजेंस लेटर्स। इसमें क्या होता था कि जो लोग गलत काम करते थे, जो गलतियां करते थे, जो सिन्स करते थे, वो चर्च उनसे पैसे लेते था। चर्च के पास वो जाते थे, वो पॉप्स के पास जाते थे, चर्च को या उन पॉप्स को वो पैसा देते थे और इसके बदले में चर्च जो रोमन कैथोलिक चर्च उनको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता था, एक लेटर देता था जिस पे रोमन कैथोलिक चर्च की जो स्टैम्प होती थी और इसमें लिखा होता था कि आपने जो गलतियाँ की हैं, आपके जो सिन्स हैं, वो सारे आप अब माफ़ हो गए।
تو سیل آف انڈیپینڈنس لیٹرس جو یہ جو پریکٹس چرچ نے شروع کی تھی، بہت سارے جو اسکالرس تھے، بہت زیادہ جو پڑھے لکھے اویئر لوگ تھے، چونکہ اب بکس اویلیبل تھے لوگوں کے پاس، اب لوگ پڑھنے لگے تھے، لٹریسی ریٹ انکریز ہونے لگی تھی، لوگوں کو لوگ اویئر ہو گئے تھے کہ ٹھیک کیا غلط کیا ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے تھے جو پڑھے لکھے لوگ تھے، تو وہ اس پریکٹس کے خلاف تھے، کیونکہ اس میں کیا تھا کہ کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے، کسی نے سن کیا ہے، تو وہ چرچ کو پیسے دیتا تھا. چرچ اس کے بدلے اس کو ایک سرٹیفکیٹ، ایک لیٹر دیتا تھا، اس میں لکھا تھا کہ آپ کے سارے پچھلے جو آپ کے گناہ ہیں، آپ کے جو غلطیاں ہیں، وہ ساری معاف ہو گئی ہیں. اور وہ پیسہ چرچ جو پوپس وغیرہ اپنے لیے استعمال کرتے تھے. تو جب مارٹن لوتھر نے یہ سب کچھ دیکھا، کیونکہ وہ جرمن پروفیسر تھا، وہ اسکالر تھا، ریلیجس ریفارمر تھا، تو جب اس نے یہ سب کچھ دیکھا تو اس نے سوچا کہ گاڈ کب سے پیسے لینے لگا لوگوں کی غلطیاں معاف کرنے کے لیے. تو اس نے کہا کہ یہ تو غلط پریکٹس ہے. تو اس نے کیا کیا، تو اس نے 1517 میں ہم دیکھتے ہیں اس نے ایک تھیسس تیار کی ہے. یہ روٹ 95 تھیسس. اس نے اس تھیسس میں مان لو اس کے اپنے تھاٹس تھے، اپنے آئیڈیاز تھے، اس نے اس میں انٹرپٹ کیا تھا. تو اس نے اپنے آئیڈیاز، اپنے تھاٹس ایک تھیسس لکھی ہے جس کا نام تھا 95 تھیسس. اور اس کو اس نے جرمنی میں وٹنبرگ ایک جگہ ہے، وہاں پہ ایک چرچ تھا، اس کے دروازے پہ چپکا دیا. تو اس نے اس میں کرٹیسائز کیا منی آف دا پریکٹسز اینڈ ریچولز آف دا رومن کیتھولک چرچ. تو جو رومن کیتھولک چرچ، جس میں بہت ساری جو ریچولز تھے، وہ برایات تھی ایکچولی، بہت سارے ایبل پریکٹس ہوتے تھے. تو اس نے ان کو کرٹیسائز کیا اور ان کو چیلنج کیا. اس نے چرچ کو چیلنج کیا ٹو ڈیبیٹ ہز آئیڈیاز. چیلنج دا چرچ ٹو ڈیبیٹ ہز آئیڈیاز. کہ اس نے کہا کہ یہ جو میرے جو آئیڈیاز ہیں، میرے جو تھاٹس ہیں، چیلنج کیا چرچ کو کہ اس پہ ڈیبیٹ ہو جائے کہ غلط کیا ہے، ٹھیک کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم دیکھتے ہیں، جو یہ 95 تھیسس تھی، جو اس کی جو لوتھر جو رائٹنگس تھے، وہ امیڈیٹلی ریپروڈیوسڈ ان واسٹ نمبرس اینڈ ریڈ وائڈلی. تو یہ بہت ساری کاپیاں اس کی تیار ہو گئی ہیں پرنٹنگ کے دوران، اور لوگوں نے پڑھا بھی اس کو. صرف مطلب پرنٹنگ کی نہیں ہوئی، لیکن لوگوں نے ان کتابوں کو پڑھا بھی ہے. تو اس سے کیا ہے کہ لوگوں کو لگا، جب لوگوں نے وہ 95 تھیسس جو مارٹن لوتھر کی جو رائٹنگس تھی، جب اس کو پڑھا، اس کو سمجھا، تو لوگوں کو لگا کہ واقعی چرچ کے اندر بہت ساری برائیاں ہیں، چرچ کے اندر بہت سارے ایولز داخل ہو چکے ہیں، ان کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کے کیا ہوا، دس لیڈ ٹو اے ڈویژن ود ان دا چرچ اینڈ دا بگننگ آف دا پروٹیسٹنٹ ریفارمیشن. تو اس سے کیا ہوا، اس سے چرچ میں اس کی جو رائٹنگس کی وجہ سے لوگ اس کے سپورٹ میں آ گئے، اور رومن کیتھولک چرچ کے خلاف تھوڑے ہو گئے. تو اس کو سپورٹ ملنے لگا، جس کی وجہ سے چرچ جو ہے وہ رومن کیتھولک چرچ وہ ڈیوائڈ ہو گیا ہے، اور اس طرح پروٹیسٹنٹ ریفارمیشن کی جو وہ بگننگ، وہ شروعات ہو گئی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ پرنٹ، کیونکہ جو پرنٹ نے اس میں اس کی کافی ہیلپ کی ہے. پرنٹنگ ٹیکنالوجی کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. وہ پرنٹنگ ٹیکنالوجی کے بغیر اپنے آئیڈیاز، اپنے خیالات لوگوں تک سرکولیٹ نہیں کر سکتا تھا، لوگوں تک وہ نہیں پہنچ پاتے تھے. تو اس میں سب سے بڑا جو کام کیا ہے، اس کی سب سے جو مدد جو مارٹن لوتھر کی ہے، وہ پرنٹ ٹیکنالوجی نے کی تھی، جو آلریڈی مطلب یورپ میں ڈیولپ ہو چکی تھی. تو اس طرح پرنٹنگ کی وجہ سے اس نے اپنے آئیڈیاز، اپنے خیالات وہ کتابوں کی شیپ دی، اور آہستہ آہستہ وہ خیالات لوگوں تک پہنچ گئے. تو لوگ اس طرح چرچ کے خلاف ہو گئے، اور پروٹیسٹنٹ ریفارمیشن کی شروعات ہو گئی. جو ہز رائٹنگ جو ہے وہ ریپروڈیوسڈ ان واسٹ نمبرس. اور ہم دیکھتے ہیں اس نے جو مارٹن لوتھر تھا، اس نے ٹرانسلیٹ کیا تھا، جس کی جو ٹرانسلیشن آف دا نیو ٹیسٹمنٹ سولڈ 5000 کاپیز ود ان اے فیو ویکس. تو اس نے ٹرانسلیشن نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے اس کی ٹرانسلیشن کی ہے. ایکچولی یہ جو نیو ٹیسٹمنٹ اینڈ اولڈ ٹیسٹمنٹ، یہ پارٹس آف بائبل کے پارٹس ہیں.
New Testament means it is the part of the Bible that deals with the life and teachings of Jesus Christ and with Christianity in early church. क्योंकि न्यू टेस्टामेंट ओल्ड टेस्टामेंट ये बाइबल के पार्ट्स हैं, इसने न्यू टेस्टामेंट की ट्रांसलेशन की है, और जो इसने इसको इंटरप्रेट किया है ना, ट्रांसलेशन की है इसकी इसकी जो कापियाँ हैं 5000 कॉपीज़ जो है फ्यू वीक्स में वो बिक गई है, और इसका जो सेकंड एडिशन था वो विद इन 3 मंथ्स में वो भी आ गया। तो इसके ये जो सब कुछ जो इसने अपने राइटिंग्स लोगों तक पहुँचाए, अपने ख्यालात लोगों तक पहुँचाए, इसने मतलब लोगों तक अपनी बात पहुँचाई, लोगों को अवेयर किया गलत क्या है ठीक क्या है, ये सब कुछ मुमकिन तभी हो सका जब प्रिंट टेक्नोलॉजी अवेलेबल थी। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जो इसने बहुत ज़्यादा जो है वो तारीफ की है प्रिंट टेक्नोलॉजी की। और इसने इसका एक स्टेटमेंट भी है, फेमस स्टेटमेंट, जो अक्सर एग्ज़ाम में आता है, एक नंबर इसमें अक्सर होता है। इसने बता दिया, इसने जो कहा था, प्रिंट इज़ द अल्टीमेट गिफ्ट ऑफ गॉड, प्रिंटिंग इज़ द अल्टीमेट गिफ्ट ऑफ गॉड एंड द ग्रेटेस्ट वन। तो इसने प्रिंट के बारे में ये कहा था। और इसके बाद हम देखते हैं सेवरल स्कॉलर्स, जो बहुत सारे स्कॉलर्स थे, इनफैक्ट थिंक दैट प्रिंट जो है ब्रॉट अबाउट ए न्यू इंटेलेक्चुअल एटमॉस्फियर एंड हेल्प्ड spread the new ideas that led to the Reformation.